الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وقال النبي صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والقرار أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قابل الاحترام معزز علماء کرام اور میرے عزیز بزرگوں ہم سب جانتے ہیں کہ آج ذی الحجہ کی 29ویں تاریخ ہے آج ہمیں مغرب کے وقت چاند دیکھنے کا اہتمام کرنا چاہیے کہ 29 ذی الحجہ کو اگر چاند ہو جاتا ہے تو کل سے ہمارا نیا سال سن ہجری 1444 شروع ہو جاتا ہے عام طور پر ہمارے یہاں انگریزی تاریخ کو یاد رکھنے کا بڑا اہتمام ہوتا ہے لیکن اسلامی تاریخ کو یاد رکھنے کا ہمارے اندر اہتمام نہیں ہوتا ہے تو ہمیں اس بات کا بھی اہتمام کرنا چاہیے کہ ہم اسلامی تاریخ کو یاد رکھیں اس لیے کہ ہمارے جتنے بھی احکام ہیں تاریخ کے حوالے سے وہ اسلامی تاریخ سے تعلق رکھتے ہیں اگر زکوٰۃ کا تعلق ہے تو اس کا تعلق بھی اسلامی مہینوں کے اعتبار سے ہے کہ اگر اسلامی سال گزرتا ہے تو اس کے اوپر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے اگر ہمیں قربانی کرنا ہے جانور لینا ہے تو جانور کے سال کا اعتبار بھی اسلامی تاریخ کے اعتبار سے ہوگا کہ اگر چھوٹا جانور ہے تو ایک سال مکمل ہونا چاہیے بڑا جانور ہے تو دو سال مکمل ہونا چاہیے اس کے اندر جو سال کا اعتبار ہوگا وہ اسلامی تاریخ کے اعتبار سے ہوگا تو ہمیں آج مغرب کے وقت چاند دیکھنے کا اہتمام کرنا چاہیے اگر چاند ہو جاتا ہے ہمیں دعا پڑھنی چاہیے کہ اللہ ہمارا ایک سال گزر گیا ایک نیا سال ہماری زندگی کے اندر آ رہا ہے
लेकिन गुजरे हुए साल के अंदर हमसे जो भी गफलतें हुई है, जितनी कमी कोताहियां हुई है, या अल्लाह उसको माफ फरमा, और आइंदा साल जो हमारे लिए आ रहा है वो हमारे हक के अंदर खैर व बरकत का जरिया बना, हमें तेरे अहकाम के मुताबिक अमल करने वाला बना, तेरे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तर्ज के मुताबिक जिंदगी गुजारने का मौका अता फरमा। तो हमें साल के इख्तिताम पर और साल के इख्तिताम पर हमें जो जायजा लेना है वो अपनी जिंदगियों का जायजा लेना है। तो हमारा जो साल गुजरा है वो अल्लाह के अहकाम के मुताबिक कितना गुजरा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों के मुताबिक कितना गुजरा है, और आइंदा के लिए अजाइब हो। तो अगर के इस साल हमसे कुछ गफलत हो गई है, कुछ कमी कोताही हो गई है, इंशाअल्लाह आइंदा जो साल आएगा हम इस साल के अंदर एक एक मिनट की एक एक घड़ी की कदर करेंगे, और उसको जैसा गुजरना है हम जरूर उसको गुजारने की कोशिश करेंगे। वक्त ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, अल्लाह के हम पर बहुत सारी नेमतें हैं, उनमें से वक्त ऐसी नेमत है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हम सबको अता फरमाई है, लेकिन उसी वक्त के बारे में हम सब गफलत में हैं, धोखे के अंदर है। प्यारे आका ताजदार मदीना फखरुल आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, नेमतान मौजूदुन फीहिमा कसीरुन मिनन नास अस्सिहतु वल फराग, के दो नेमतें ऐसी है कि अक्सर लोग उसके अंदर धोखे के अंदर पड़े हुए हैं। एक सेहत तंदुरुस्ती अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को सेहत अता फरमाई है, तंदुरुस्ती अता फरमाई है, उस तंदुरुस्ती के अंदर जैसे आमाल करना चाहे, जैसे नमाजों का अहतमाम करना चाहे, कुरान की तिलावतों का अहतमाम करना चाहे, जैसे इबादत और रियाजत करना चाहे कर सकता है, लेकिन तंदुरुस्ती के जमाने के अंदर उसकी कदर नहीं करता, गफलत के साथ उस जमाने को गुजार देता है, और ये वक्त और ये तंदुरुस्ती उससे खत्म हो जाती है। जब बीमारियां लाहिक होती है, जब तंदुरुस्ती की नियामत छीन जाती है, तो इंसान को एहसास होता है कि तंदुरुस्ती कितनी बड़ी नियामत थी। तो हुजूर फरमाते हैं नियामतान मकबूलुन, के दो नियामतें ऐसी है उनमें अक्सर लोग धोखे के अंदर पड़े हुए हैं। एक सेहत के तंदुरुस्ती अल्लाह ने अता फरमाई है, तो हम उसका सही इस्तेमाल करने वाले बने, और दूसरी चीज फरमाई वल फराग, के वक्त आदमी के पास वक्त होता है लेकिन आदमी अवकात को गफलत के अंदर गुजार देता है। यही वक्त हमारी सारी जिंदगी है कि सेकंड से मिनट बनता है, मिनट से घंटा बनता है, घंटे से दिन बनता है, दिन से हफ्ता बनता है, हफ्ता से महीना बनता है, महीना से साल बनता है, और ये भी हमारी जिंदगी तमाम हो जाती है। तो हमें कदर करना चाहिए। हजरत लुकमान अगर नबी सलाम के बारे में लिखा है कि पहले के जमाने के अंदर बकरियां चराया करते थे, काले कलोचे थे, लेकिन उन्होंने वक्त की कदर फरमाई, अल्लाह ने उनको कैसे चमकाया। उनके हालात के अंदर लिखा है कि आदमी उनके पास आया तो देखा कि हजारों का मजमा, लाखों का मजमा उनको सुनने के लिए और उनसे हकीमाना बातें दरिया करने के लिए उनकी खिदमत में हाजिर होते हैं। एक शख्स आकर कहने लगा, क्या तुम वही आदमी तो नहीं हो जो फुलाना जंगल के अंदर बकरियां चराया करते थे। लुकमान हकीम ने कहा, हाँ मैं वही शख्स हूँ। तो उस आदमी ने कहा, अल्लाह तबारक ताला ने आपको ये मकाम किसे अता फरमाया कि हर वक्त लाखों का मजमा आपके सामने मौजूद होता है, लोगों के लोग हिकमत की बातें दूर दूर से सुनने के लिए आपके पास आते हैं। लुकमान हकीम ने कहा, हमें भी इस बात पर गौर करना चाहिए कि दुनिया के अंदर जितने भी लोग बड़े बड़े हैं, जिन्होंने भी वक्त की कदर की है, एक वक्त आता है तो वक्त उनकी कदर करवाता है, लेकिन आज हमारा सबसे बड़ा अलमिया ये है कि हम अपने अवकात को बेकार कामों के अंदर जाहिर कर देते हैं। हजरत लुकमान हकीम ने कहा, ये मकाम मुझे
दो चीजों की पाबंदी और एहतमाम की बरकत से अता हुई है। एक तो जुबान के अंदर सच्चाई, जब मैंने जब भी अपनी जुबान से कोई बात निकाली है, सच निकाली है, सच के अलावा मैंने अपनी जिंदगी के अंदर कभी झूठ नहीं बोला। और दूसरी चीज हुजूर बातों से एतराज, कि मैंने जो बेकार बातें हैं जिसके अंदर न दुनिया का फायदा न दीन का फायदा, ऐसी बात मैंने अपनी जुबान से कभी नहीं निकाली। यानी मैंने वक्त की बहुत कदर की कि मेरा एक एक सेकंड, मेरी एक एक घड़ी कहीं बेकार काम के वक्त जाय न हो जाए। अल्लाह तबारक ताला ने मुझे ये मकाम अता फरमाया। इसीलिए अरबी के अंदर कहा जाता है अल वक्त अथमन मिन अज़हब, कि वक्त ये सोने से भी ज्यादा कीमती है। इंग्लिश में कहा जाता है टाइम बेहतर इज गोल्ड, कि सोने से भी ज्यादा बेहतर ये टाइम है। किसी ने पूछा पैसा बड़ा है या वक्त बड़ा है, तो अकलमंदों का जवाब है कि वक्त है, पैसे कमा सकता है, पैसे है वक्त को खरीदा नहीं जा सकता। हम अपनी जिंदगी की जो लम्हात है, अपनी जिंदगी की जो औकात है, सही मानों के अंदर उसकी कदर करे, अल्लाह तबारक व तआला हमें दुनिया के अंदर भी चमकाता है, आखिरत के अंदर भी चमकाता है। हमारे बुजुर्गों ने फजूल बातों से फजूल कामों से कितना एतराज किया है। हसान बिन सिनान रहमतुल्लाह अलैह बड़े अल्लाह वाले गुजरे हैं। एक मरतबा रास्ते से गुजर रहे थे तो रास्ते के किनारे पर देखा कि एक नया मकान बना हुआ है। जो पहली मरतबा गुजरे उससे पहले वहाँ पर वो मकान मौजूद नहीं था। उनके दिल के अंदर ख्याल आया कि ये मकान कब बना होगा, कैसे बना होगा, किसी से पूछ लिया। दिल के अंदर ये तनब्बू हुआ कि ये मकान कब बना, उससे तुझे क्या लेना देना था। तूने अपनी जुबान से फजूल बात निकाली, मैं तुझे एक साल के रोजे रखवाऊंगा और तुझे सजा दूंगा कि फजूल बात की है। एक साल तक अपने नफ्स को मुखातब करके कहते हैं कि एक साल तक मैं तुझे रोजी रखवाऊंगा, कोई नाजायज बात तो थी नहीं, लेकिन अपने औकात का कितना एहतराम और कितना एहतमाम होता था कि गलत बात और बेकार बात अपने जहन के अंदर क्यों आई। इसी तरीके से मालिक बिन सिनान रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं हजरत रिबाह कैसी रहमतुल्लाह अलैह एक मरतबा असर के बाद हमारे घर पर तशरीफ लाए और पूछा कि वालिद मोहतरम क्या कर रहे हैं। तो बेटे ने कहा कि वालिद मोहतरम अभी आराम कर रहे हैं, सो रहे हैं। तो उनकी जुबान से बात निकल गई। असर का वक्त था कि असर के बाद कोई सोने का वक्त होता है, तो वो कह गए, लेकिन फौरन दिल का तनब्बू हुआ जब वो असर के बाद सो रहे थे, तुझे क्या मालूम उसकी कोई मजबूरी होगी, उसकी कोई बीमारी होगी या कोई थकावट होगी जिसकी वजह से उसकी उसको नींद की जरूरत होगी। तो दिल के अंदर तनब्बू हुआ, सीधे कब्रस्तान के अंदर गए और हजारों कतार रोने लगे और अपने नफ्स को मुखातब करके कहने लगे कि तुझे अपने औकात की परवाह नहीं है, बेकार और ऐसी बातों के अंदर अपने वक्त को जाया करता है जिससे दुनिया का फायदा नहीं है। तुझे अब लेटने की सजा दूंगा कि जब तक मैं जिंदा रहूंगा तुझे जमीन पर लेटने नहीं दूंगा। इससे अंदाजा लगाए बुजुर्गान दीन के अंदर और औलिया इज़्ज़ाम के अंदर वक्त की कितनी कदर होती थी, कि मामूली से मामूली गलती कि जिस पर कोई पकड़ नहीं, लेकिन अपने नफ्स को सजा दिया करते थे। इसीलिए प्यारे आका ताजदार मदीना फखरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ला तज़ालू कदम अपनी आदम, कि हज आदम के औलाद उसके कदम कयामत के लिए हट नहीं सकते जब तक के पांच चीजों के बारे में सवाल न कर दिया जाए। अन उम्र ही फीमा अपना, उनकी जिंदगी के बारे में, क्या आपने अपनी जिंदगी को कहाँ पर खर्च किया, अपने औकात को कैसा गुजारा, अल्लाह के अहकाम के मुताबिक गुजारा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक गुजारा। वान शबाब ही फीमा अपना, अपनी जवानी के बारे में, अल्लाह ने तुमको जवानी अता फरमाई थी, उस जवानी को गुनाहों के कामों के अंदर गुजारा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में
اللہ کے احکام میں گزارا، تیسرا سوال ہوگا مال کہاں سے کمایا، چوتھا سوال ہوگا کہاں خرچ کیا، پانچواں سوال ہوگا کیا اپنے علم پر کیا عمل کیا۔ جب تک یہ پانچ سوال نہیں ہو جائیں گے کوئی آدمی اپنی جگہ سے ہٹ نہیں سکتا۔ تو سب سے پہلا اپنی عمر، اپنی زندگی کے بارے میں سوال ہوگا کہ تم نے اپنی زندگی کو کہاں پر خرچ کیا۔ تو ہمیں اپنی زندگی کا احساس ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جو زندگی عطا فرمائی ہے بہت قیمتی زندگی ہے، کہیں ہماری زندگیاں، ہمارے اوقات غفلت کے کاموں کے اندر، بیکار کاموں کے اندر ضائع نہ ہو جائے۔ ہمارے بزرگان دین نے، اولیاء ایزان نے جائز کاموں کے اندر بھی وقت کی اتنی پابندی کی ہے۔ حضرت سید زکریہ رحمت اللہ علیہ جس کی فضائل اعمال ہم پڑھتے ہیں، وہ ایک مرتبہ دوپہر کا کھانا کھاتے تھے، شام کا کھانا نہیں کھاتے تھے۔ کسی نے پوچھا، حضرت آپ پہلے شام کا کھانا بھی کھایا کرتے تھے، اب کیا ہوا کہ آپ ایک وقت کا کھانا کھاتے ہو، شام کا کھانا چھوڑ دیتے ہو؟ حضرت شیخ زکریا رحمت اللہ علیہ نے وقت کے حوالے سے بات بتلائی کہ دراصل معاملہ یہ ہے کہ میں شام کے وقت مطالعے کے اندر ہوتا ہوں، کتاب کو پڑھنے کے اندر مشغول رہتا ہوں، لکھنے کے اندر مشغول رہتا ہوں۔ میں جب اس مطالعے کے اندر مشغول ہوتا تھا، میری ایک ہمشیرہ مشفقہ بہن تھی جو مجھے لقمہ بنا کر کھانا، لقمہ میرے منہ کے اندر رکھ دیتی تھی، لیکن جب سے اس کا انتقال ہو گیا میرے منہ کے اندر بنایا ہوا لقمہ رکھنے والا کوئی نہیں ہے۔ میں نے سوچا ایک طرف کتابوں کا مطالعہ ہے، ایک طرف دین کی عبادت ہے، دوسری طرف کھانا ہے، میں کھانے کو چھوڑ سکتا ہوں، اپنے کتابوں کا مطالعہ نہیں چھوڑ سکتا، اپنے اوقات کو ضائع نہیں کر سکتا، اس لیے میں نے کئی سالوں سے شام کا کھانا ہی چھوڑ دیا۔ بزرگان دین اپنے اوقات کی کتنی قدر کرتے تھے۔ اسی طرح حضرت سری سقطی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں نے حضرت علی جیلانی رحمت اللہ علیہ کو دیکھا تو وہ ستو مانگ رہے ہیں، جیسے ہمارے گیہوں ہوتے ہیں ستو ایک قسم کا غلہ ہوتا ہے، تو وہ ستو پاک رہے ہیں۔ کسی نے ان سے پوچھا کہ آپ کے پاس اناج جتنا خریدنا چاہے خرید سکتے ہیں، اچھی اچھی غذائیں کھا سکتے ہیں، لیکن آپ نے ستو کھانے کی عادت بنا رکھی ہے۔ تو حضرت سری سقطی حضرت علی جیلانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں نے ستو پاکنے اور اس کی روٹی جو لقمہ بنا کر کھانے کا حساب لگایا، ستو کھانے میں اور لقمہ بنا کر روٹی کھانے کے اندر اتنا فاصلہ ہو جاتا ہے کہ میں 70 مرتبہ سبحان اللہ پڑھ سکتا ہوں، تو میرا 70 مرتبہ سبحان اللہ پڑھنا ضائع نہ ہو جائے، اس لیے میں نے روٹی کھانا چھوڑ دیا، ویسے ہی ستو پھانک لیتا ہوں۔ کیسے وقت کی قدر کیا کرتے تھے ہمارے علماء کرام، ہمارے بزرگان دین۔ اور آج ہمارا وقت ہے، اگر ہمارے پاس آج سب سے زیادہ جس چیز کی کمی ہے وہ وقت کی ناقدری کی کمی ہے، کہ آج ہم اپنے اوقات کو ضائع کر رہے ہیں، ہم اپنی زندگیوں کو برباد کر رہے ہیں۔ دنیا کے اندر جو بھی بڑا بنا ہے وقت کی قدر سے بڑا بنا ہے، جس نے وقت کی قدر کی ایک وقت آتا ہے تو وقت اس کی قدر کرواتا ہے۔ اسی لیے شاعر کہتا ہے، جوانوں یہ صدایں آ رہی ہے آبشاروں سے، چٹانیں چور ہو جائے جو ہو عزم سفر پیدا، تاکہ عزم کرے ارادہ کرے۔ اللہ نے ہم کو وقت دیا ہے، چاہے دنیاوی تعلیم کے اعتبار سے ہم مشغول ہو، دنیاوی یا دینی تعلیم کے اعتبار سے مشغول ہو، ہم اپنے پڑھائی کے اندر برابر دھیان دے اور برابر محنت کے ساتھ پڑھے۔ کہیں ایسا نہ ہو ہم مسلمان ہیں، ہمارے لیے دین کی بھی ضرورت ہے، دنیاوی لائف کے اعتبار سے ڈاکٹروں کی بھی ضرورت ہے، انجینئروں کی ضرورت ہے، ہم دینی تعلیم حاصل کریں، بہت محنت کریں، دنیاوی تعلیم حاصل کریں، اس کے اندر بھی بڑی محنت کے ساتھ پڑھے، اچھے ڈاکٹر بنے، اچھے انجینئر بنے، اپنے اوقات کو ضائع نہ کرے، اپنے پڑھائی کے اندر دوسرے کاموں کو موقع
موبائل کے ذریعے سے اپنے آپ کو برباد نہ کرے, گیمنگ کے ذریعے سے اپنے اوقات کو ضائع نہ کرے, بلکہ محنت سے پڑھے. جو آدمی عزم کرتا ہے, ارادہ کرتا ہے, تو آدمی بہت کچھ حاصل کر سکتا ہے. صبح ہوئی, شام ہوئی, یہی یوں ہی تمام زندگی ہوئی. ایک وقت آئے گا تو ہمارا بھی اعلان ہو جائے گا, لیکن جو زندگی ہے اس سے پہلے پہلے ہم اس کی قدر کرے, ہمت کرے. ایک نیا سال ہماری زندگی کرنے آ رہا ہے, سن ہجری 1444, یہ ہمیں حضور کی قربانیاں یاد دلا رہی ہے, صحابہ کی قربانیاں یاد دلا رہی ہے. ہم اپنے اندر عزم استقلال پیدا کرے, محنت کرے, اپنی زندگی کے ایک ایک گھڑی کی قیمت کرے. اگر ہم ایک وقت کے اندر, ایک سیکنڈ کے اندر سبحان اللہ پڑھ لیتے ہیں, وہ سیکنڈ ہمارا قیمتی بن جاتا ہے, اور اس طریقے سے ہماری زندگی قیمتی ہوتی چلی جا رہی ہے. تو ہم اپنی زندگی کے اوقات کو صحیح استعمال کرنے کی فکر کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.